अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं मोहम्मद इकराम और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आम विलेज टीवी। आज जनाब आपको हम सुनवाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारी नात, बहुत ही प्यारे कलाम जो अफराज भाई हमें सुनाएंगे। आज़ाद कश्मीर कोटली आज़ाद कश्मीर से इनका तल्लक है। आप लोगों ने लाजमी से ये वीडियो पूरी देखनी है और पूरे कलाम सुनने हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और शेयर भी करना है। मज़ीद आपका टाइम ज़ाया नहीं करते और चलते हैं भाई अफराज की तरफ और सुनते हैं कलाम पाक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, उसे दीवार सुनते हैं। माशाल्लाह फर्क के मुस्तहिक हैं अहले खाना बिलखसूस। आज की इस महफिल के दूल्हा भाई मोहम्मद साजिद, जिनकी शादी खाना आबादी के मौका पर हुजूर जाने कायनात की महफिल का इनका किया गया है। दुआ है कदरों कदीर मौला मेरा पन्ना आपका तशरीफ लाना कदम कदम पे रखते बढ़ते नजर फरमाए। जिनके विसादत से मेरी हाजिरी हो रही है सनाहाने मुस्तफ़ा मेरे बहुत ही प्यारे भाई दोस्त भाई मोहम्मद मुश्ताक कादरी साहब, आपकी विसादत से मेरी हाजिरी हो रही है। दुआ है कदरों कदीर मौला भाई मोहम्मद मुश्ताक को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाई। हुजूर की ज़ात पे इस अकीदे के साथ रोशी पन्ना है कि हम पढ़ते हैं सरकार समात फरमा रहे हैं। कोई लफ्ज़ खामोश न रहे, फर्दे अव्वल से लेकर फर्दे आखिर तक इस अकीदे के साथ रोशी पन्ना है कि हम पढ़ते हैं सरकार समात फरमा रहे हैं। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। हुजूर की हदीस का मफ़हूम है कि बहीर है वो शख्स जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए और मुझ पे दुरूद और सलाम न पड़े। मोहब्बत के साथ ये कोई गूंज पड़ जाए मोहब्बत के साथ सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। एक पंजाबी के रबाई हम भी रबाई से लोग की आवाज़ कर रहा हूँ। मेरा रब रब्बुल अरबाब रब्ब मशरिक़ैन तरफ मगरिबैन तारब। जिसको समझिए जरा मुझ से कहे सुभान अल्लाह और ऊंची आवाज़ से कहे सुभान अल्लाह। मशरिक़ैन तरफ मगरिबैन तारब ओ गोरे काले काफिर मोमिना दा बुतखाने तरफ मगरिबैन तारब करबला वाले हुसैन तारब के आका आया बहार मौसम पंछी की हुजूर गाड़ लगे ओ जिना पंछियां नो निजाम दुख दिते ओ भी खुश होके मुस्कुराड़ लगे। बड़ा मशहूर ज़माना कलाम
ان کی چوکھٹیں بتوں کا ساوی بڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹیں بتوں کا ساوی بڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹیں بتوں کا ساوی بڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹیں بتوں کا ساوی بڑا سجتا ہے اگلی لائن پہ آپ نے ہاتھ اٹھانا ہے گھر بڑا ہو گھر بڑا ہو سواری بھی کھڑا سجتا ہے گھر بڑا ہو گھر بڑا ہو سواری بھی کھڑا سجتا ہے اور بھائی شہزاد میں شہزادی صاحب شیر سماعت کیجیے کہ جب عطا کریں بیٹھے ہوں علیو زغرا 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 جب عطا کریں بیٹھے ہوں علیو زغرا جب عطا کریں بیٹھے ہوں علیو زغرا پھر جنت کے لیے کوئی گھڑا سجتا ہے پھر جنت کے لیے کوئی گھڑا سجتا ہے پھر جنت کے لیے کوئی گھڑا سجتا ہے عقیدے کا شعر سماعت کیجیے کہ سرور دین مصلی پہ خدا جانتا ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت سرور دین مصلی پہ خدا جانتا ہے پیچھے حسین کھڑا سجتا ہے مرتضیٰ پیچھے حسین کھڑا سجتا ہے در بڑا ہو در بڑا ہو سواری کھڑا سجتا ہے رسالت یا رسول اللہ در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے. ذرا مدینے پاک کا تصور کرو، جھولی پھیلا کے یا رسول اللہ کہنا، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. پنجابی کا ایک خوبصورت کلام محبوب رب دا سب تو حسین جملہ ہے محبوب رب دا سب تو حسین. کوئی جب خاموش نہ رہے. محبوب رب دا سب تو حسین، بولو محبوب رب دا سب
سب تو اگر آپ پڑھیں گے ایک سما بن جائے گا مل کے محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بلال سلیفہ بلال سلیفہ کہا جبین محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین چھٹ کے تو بندیا یہ دنیا داری میرے آقا جینا پرمیشن جاری چھٹ کے تو بندیا یہ دنیا داری میرے آقا جینا پرمیشن جاری پھر تخت تے آوے پھر تخت تے آوے آقا نبی محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بلال سلیفہ بلال سلیفہ کہا جبین محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین اور کربلے نو کاوشے سر نو کٹا کے شبیر دسیا سب کچھ لٹا کے حسینیت ہاتھ کو اٹھا کے حسینیت کربل نو کاوشے سر نو کٹا کے شبیر دسیا سب کچھ لٹا کے باطل نو جھکنا باطل نو جھکنا حق دی توہین محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بولو محبوب رب دا سب تو حسین بلال سلیفہ بلال سلیفہ کہا جبین محبوب رب دا سب تو حسین ایک کلام جو میری پہچان بنا ہے کشمیر میں بڑا مقبول ہوا ہے آپ سماعت کیجئے